औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के काम का आगाज़ हम करेंगे शेर नंबर 4 की तशरीह से। इससे कबल हम जो है वो पहले 3 अशार की तशरीह कर चुके हैं। पहले हम देखेंगे मानी। जचना अच्छा लगना या यहाँ खिलत सुल्तानी शाही लिबास, कमली चादर मगन मसरूफ़ गदा फ़कीर फ़कारी। शायर मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कुछ इस तरह से हमारे सामने बयान करते हैं इस शेर के अंदर कि जो शख्स अल्लाह ताला के राज को पा लेता है, जिसके दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत घर कर जाए, जो अल्लाह ताला के इश्क में अपने आप को खो दे, उसके लिए दुनिया हकीर हो जाती है, बेमानी हो जाती है। दुनिया उसकी नज़रों में फिर नहीं जचती, उसे एक ही लगन रहती है और वो है अल्लाह ताला की। शायर कुछ इस तरह से इस शेर में कहना चाहते हैं कि जिस शख्स को इस दुनिया में अल्लाह ताला की मोहब्बत नसीब हो जाए, वो किसी क़ुव्वत और ताकत का मोहताज नहीं रहता, ना ही किसी बादशाही शान और शौकत इसकी नज़र में अहमियत होती है, और ना ही दुनियावी माल और दौलत। बादशाहों की निगाहों में उनकी बादशाहत बाज़ार बड़ी पुरकशिश होती है, लेकिन दिली इत्मीनान और हकीकी सुकून की नेमत से महरूम होते हैं। जैसे कि अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है, बेशक दिलों का सुकून अल्लाह के ज़िक्र में है। तो एक दरवेश जिसे अल्लाह ताला की नेकनाज सब्र और शुक्र जैसी दौलत से नवाजा हो, वो रातों को मीठी नींद सोता है और हिर्स और लालच से किनारा का शोकर अल्लाह ताला के ज़िक्र में मसरूफ़ रहता है। जैसे कि अल्लामा इकबाल कहते हैं, कहाँ से तूने इकबाल सीखी है ये दरवेशी, कि चर्चा बादशाहों में है तेरी बेनियाज़ी का। दरअसल जब इंसान अपने मकाम को पहचान ले, उसे अपने रब की पहचान नसीब हो जाए, तो इससे इस बात का यकीन हो जाता है कि कायनात का मालिक रब्बुल आलमीन है, जो सारे जहान की हिफाजत करता है, उसकी परवरिश करता है। फिर दुनिया के किसी शख्स बादशाह का ज़ाहिरी वक़ार रौब दबदबा उसके लिए बेदिक्कत हो जाता है। इंसान की नज़र में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत सब चीज़ों से बढ़कर हो जाती है। जैसे शायर ने क्या खूब कहा है कि इनकी नज़र में शौकत जचती नहीं किसी की, आँखों में बस रहा है जिनकी जलाल तेरा। शेर नंबर 5 की तरफ आते हैं। तू ही नज़र आता है या हर शय पे मुहीत उनको, जो रंजो मुसीबत में करते हैं गिला तेरा। शय चीज़ मुहीत छाया हुआ, घेरने वाला, रंजो मुसीबत दुख और तकलीफ़ गिला शिकवा। शायर कहते हैं कि इंसान जो है वो बड़ा जल्दबाज है, बड़ा नाशुक्र है। ज़रा सी तकलीफ़ हमें कहीं से आ जाए, ज़रा सी जो है वो हमें कोई मसला दरपेश हो जाए, ज़रा सा दुख हमें पहुंच जाए, तो हम वावेला मचा लेते हैं, हम शिकवा कना हो जाते हैं। इंसान से तो इंसान से, अल्लाह ताला से भी हम शिकवा करने लगते हैं। शायर कहते हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन अली कि अल्लाह ताला की किब्रियाई का इजहार करते हुए कहते हैं कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला के कब्ज़ा कुदरत में है, और पूरी कायनात जो उसने तख्लीक की, सूरज चाँद सितारे और दुनिया की हर चीज़ सब जो है वो उसके कब्ज़ा कुदरत से बाहर नहीं, बल्कि उसके ही दायरा कार में है। हर चीज़ पर उसी की हुक्मरानी है, उसी का हुक्म जारी है ज़मीनों आसमानों में, और उनके दरमियाँ जो हैं मकीनों और मकानों में। बाज़ इंसान से ऐसे फ़ाल सरजद हो जाते हैं कि जिनसे अल्लाह ताला ने मना किया होता है, और वो दुनिया के मसाइल से घबरा कर आहो फगाह करना शुरू कर देते हैं। जब पूरी दुनिया के तमाम वसाइल अपने मसाइल का हल नज़र नहीं आता, तो फिर इंसान बिलाखिर अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है, और उन्हें इस बात का अदराक हो जाता है कि जहान का मालिक, हकीकी मालिक अल्लाह ताला की ज़ात है। हम उसकी गिरफ्त और दायरा इख्तियार से बाहर नहीं निकल सकते। अगरचे अल्लाह का गिला हकीकत में नाफरमानी और नाशुक्री है,
یہ صورتحال زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہتی، پھر اللہ تعالیٰ اسے توفیق دے تو وہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار احسانات، اس کی عظمتوں کا احساس ہونے لگتا ہے اور وہ دل کی گہرائیوں سے اس کے وجود کا اقرار کرتا ہے، مگر مسائل کی شدت اور بشری کمزوریاں نافرمان بنا دیتی ہیں۔ پھر انسان اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیتا ہے۔ شام کی خزاں کو صبح بہار تو نے کیا، میرے مولا میرے پروردگار تو نے کیا۔ انسان کو چاہیے کہ اگر رنج و مصیبت آ جائے تو کسی بھی طرح سے اللہ کا شکوہ نہ کرے، بلکہ اس کی نعمت کو سمجھے، کیونکہ یہ پریشانی ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ جب کوئی کام اپنی مرضی کے مطابق نہیں ہوتا تو اس کے لیے پریشانی ہونا جو ہے وہ انسان کی فطرت ہے، لیکن اس کا حل بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتا ہے۔ آفاق میں پھیلے گی کب تک نہ مہک تیری، گھر گھر لیے پھرتی ہے پیغام صبا تیرا۔ آفاق افق کی جمع یعنی دنیا، پھیلنا بکھرنا، مہک خوشبو، پیغام سندیسہ صبا، صبح کی ٹھنڈی ہوا۔ اللہ تعالیٰ کی آسمان کی بلندیوں پر اپنے وجود کے اعتبار سے موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ اگرچہ ہماری نظروں سے اوجھل ہے، مگر اپنی صفات کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کا جلوہ دنیا کے تمام مظاہر میں موجود ہے۔ فطرت کی تمام رنگینیاں، خوبصورت مناظر، بلند و بالا کا آثار، چاند، ستارے، دنیا کی ہر چیز، ہر مخلوق، ہر پھل، ہر چیز کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات عیاں نظر آتی ہے، اس کی قدرت، اس کی شان دکھائی دیتی ہے۔ پھولوں کی مہک میں تو، انجم کی جھلک میں تو، وہ رنگ صبا تیرا، یہ شان ادا تیری۔ اللہ تعالیٰ ہے اور وہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے چلائی ہیں ہوائیں، پھر وہ اٹھاتی ہیں بادل کو، پھر ہم اس بادل کو ایک خشک قطع زمین کی طرف ہانک لے جاتے ہیں، پھر ہم اس کے ذریعے سے زمین کو نباتات سے زندہ کر دیتے ہیں، اس کے خشک ہونے کے بعد۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد باری تعالیٰ ہے یہ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے وجود کے ثبوت کے لیے بے شمار مثالیں اللہ تعالیٰ نے پیش کی۔ کائنات بنانے کے بعد اللہ تعالیٰ لمحہ بلمحہ اس کی رہائش میں مصروف ہے تاکہ اہل بصیرت اس کی ذات کبریائی کے وجود کا احساس حاصل کر سکے۔ رنگ تیرا چمن میں بو تیری، خوب دیکھا تو باغباں تو ہے۔ اگلے شعر کی طرف چلتے ہیں۔ ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، کچھ رنگے بیاں حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ بول، بات چیت، دل سے ٹکرا کے گزرنا، دل میں اتر جانا، دل میں گھر کر لینا، اچھا لگنا۔ رنگ بیان کرنے کا طریقہ جدا، الگ۔ شاعر کہتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کچھ اس خوبصورتی کے ساتھ کرتا ہوں کہ پڑھنے والے کے دل میں میری بات گھر کر جاتی ہے، میری بات اتر جاتی ہے۔ تو شاعر کہتے ہیں کہ میرا بیان کرنے کا، میرا بات کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ بہت خوبصورت ہے، الگ ہے، سب سے الگ، سب سے جدا ہے۔ مولانا الطاف حسین حالی جو ہے اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے آخر میں اپنی جو ہے رنگ بیان، اپنی بات چیت، اپنے جو ہے بات کرنے کے ہنر کو کچھ اس طرح سے کہتے ہیں کہ میں نے بہت سی چیزیں لکھیں، میں نے بہت سی کتابیں لکھیں، میں نے بہت سی تخلیق جو ہے کی، بہت سی تصانیف کیں، شاعری کو ایک خوبصورت منازل سے آشنا کروایا، مضمون نویسی مولانا الطاف حسین علی کی کمال درجہ تک ہے۔ گویا دنیا ان کی کہہ لیں کہ تصانیف سے آج تک فائدہ اٹھا رہی ہیں، تو ان کے لکھنے کا طریقہ کار واقعی سب سے جدا اور خوبصورت ہے۔ گویا حالی جو ہے یہاں خود اپنے فن کی ایک طرح سے تعریف کر رہے ہیں۔ آج کے کام کا اختتام کرتے ہیں، اجازت دیں، اللہ حافظ۔